वेलकम बैक। एहतसाब अदालत में नवाज शरीफ के खिलाफ तोशाखाना गाड़ियों का केस साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने एहतसाब अदालत के सामने सरेंडर कर दिया। नवाज शरीफ ने एहतसाब अदालत में हाजिरी लगवाई। जज मोहम्मद बशीर ने नवाज शरीफ को हाजिरी के बाद जाने की इजाजत दी। नेफ्स प्रोसिक्यूटर ने नवाज शरीफ से सरेंडर कर दिया। उनके वारंट मुस्तरद कर दें, वारंट मुस्तरद होंगे तो ट्रायल आगे चलेगा। अदालत ने नवाज शरीफ की 10 लाख रुपए मचलकों के एवज जमानत मंजूर कर ली। तोशाखाना रेफरेंस केस की समाअत 20 नवंबर तक मुलतवी। पंजाब की निगरान हुकूमत ने अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में साबिक वज़ीर-ए-आज़म और नून लीग के कायद नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल कर दी। निगरान पंजाब काबीना ने सर्कुलेशन के जरिए सजा मुअत्तली की मंजूरी दी है। निगरान वज़ीर इत्तलात आमिर मीर ने नवाज शरीफ की सजा मुअत्तली की तस्दीक की है। आमिर मीर के मुताबिक निगरान काबीना ने आईनी इख्तियार इस्तेमाल करते हुए सजा मुअत्तल की। क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के सेक्शन 401 के तहत नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल की गई है। हमारे पास सजा मुअत्तल का इख्तियार है, ख़त्म करने का नहीं। सजा मुअत्तली की दरख्वास्त नवाज शरीफ की जानिब से दी गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने मुल्क भर में एक ही दिन इंतखाबात की दरख्वास्त वापस लेने की बुनियाद पर खारिज कर दी। सुप्रीम कोर्ट में मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात कराने केस की समाअत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने की। अदालत में वकील शाह खावर ने कहा कि अब इस दरख्वास्त की जरूरत नहीं रही। कल अदालत पहले ही ये मामला उठा चुकी है। ये उस वक्त हमने एक कोशिश की थी। उन्होंने कहा कि उस वक्त अदालत ने 14 मई को इंतखाबात का ऑर्डर दिया था। चीफ जस्टिस कादी फायदा बोले, क्या हम कानून के मुताबिक ऐसा कर सकते हैं जो आप दरख्वास्त में मांग रहे हैं? इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ थाना CTD में दर्ज मुकदमे की समाअत। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबुल हसन जुल्करनैन ने रुखसत के बायस ड्यूटी जज राजा जवाद अब्बास ने मुकदमे की समाअत की। समाअत के दौरान ड्यूटी जज ने रिमार्क्स दिए कि जैसे सियासतदानों में निगरान होते हैं, जजेस में भी होते हैं, और आज मैं इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का निगरान जज हूँ। अदालत ने परवेज इलाही के जुडिशल रिमांड में तोसी करते हुए फर्द जुर्म के लिए 21 नवंबर की तारीख मुकर्रर कर दी। अदालत में पेशी के मौके पर चौधरी परवेज इलाही ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, ये जो नेल्सन मंडेला आए हैं, पहले अपने भाई से हिसाब लें। लोगों के साथ इतनी ज्यादतियां हुई हैं कि वो खुदकुशियों पर मजबूर हैं। साबिक वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि लोगों की नौकरियां खत्म हो गई और असातिज़ा को मारना शुरू कर दिया है, जबकि आवाम गैस और बिजली के बिल भी अदा नहीं कर सकते। ये जो कर रहे हैं इसका हिसाब इलेक्शन में देना पड़ेगा। पाकिस्तान ने गौरी वेपन सिस्टम की कामयाब लॉन्चिंग कर ली। ISPR के मुताबिक लॉन्चिंग का मकसद आर्मी स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड की ऑपरेशनल और तकनीकी तैयारी को जांचना था। ISPR के मुताबिक कमांडर ASFC आर्मी स्ट्रेटेजिक फोर्स की तरबियत के मयार और ऑपरेशनल तैयारियों को सराहा। ISPR की जानिब से कहा गया है कि कामयाब तजर्बे पर कमांडर ने साइंसदानों इंजीनियर्स को मुबारकबाद दी। ISPR के मुताबिक सदर, वज़ीर-ए-आज़म और अस्करी क़यादत ने भी कामयाब तजर्बे पर मुबारकबाद दी। CTD ने कराची में कार्रवाई के दौरान खतरनाक दहशतगर्द को गिरफ्तार कर लिया। तर्जमान CTD के मुताबिक कराची में बड़ी कार्रवाई के दौरान खतरनाक दहशतगर्द कासिम रशीद उर्फ बिलाल गंजे को गिरफ्तार किया गया है, जिसका ताल्लुक लश्कर छंगवी से है। CTD के मुताबिक दहशतगर्द कासिम रशीद को खुफिया इत्तला पर गिरफ्तार किया गया है, जिसने आसिम और इसाक नामी लोगों के जरिए अमजद साबरी का कत्ल करवाया। हुकाम के मुताबिक गिरफ्तार दहशतगर्द ने 4 रेंजर्स एहलकारों के कत्ल का एतराफ़ किया है। मुलजिम ने सदर पार्किंग प्लाजा के करीब 2 आर्मी एहलकारों के कत्ल का भी एतराफ़ किया। हुकाम ने कहा कि मुलजिम ने तफ्तीश में मुख्तलिफ वारदातों में मुलव्वस होने का भी एतराफ़ किया है। CTD के मुताबिक गिरफ्तार दहशतगर्द से दस्ती बम, पिस्तौल और बारूदी मवाद बरामद किया गया है। ये मुलजिम पहले भी गिरफ्तार होकर जेल जा चुका है। हुकाम के मुताबिक गिरफ्तार दहशतगर्द ने जेल से नेटवर्क चलाने का इंकशाफ किया है। निगरान हुकूमत ने चेयरमैन PTI को इलेक्शन कमीशन में पेश करने से माजरत कर ली। इलेक्शन कमीशन में PTI चेयरमैन असद उमर और फवाद चौधरी के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत हुई। पंजाब पुलिस ने सिक्योरिटी रिस्क करार दे तो इलेक्शन कमीशन ने रिमार्क्स दिए कि वजारत दाखिला अगर एक शख्स को सिक्योरिटी नहीं दे सकती तो इलेक्शन कैसे कराएंगे। कमीशन ने वफाकी सेक्रेटरी दाखिला को तलब कर लिया। PTI चेयरमैन के वकील शोएब शाहीन, फवाद चौधरी, असद उमर पेश हुए। हुकूमत ने चेयरमैन PTI को इलेक्शन कमीशन के रूबरू पेश करने से इनकार कर दिया। इस पर वकील PTI ने कहा कि आज इलेक्शन कमीशन की असल तौहीन हुई है। वजारत दाखिला की जानिब से AIG ऑपरेशन पंजाब पुलिस ने PTI चेयरमैन से मुतल्लिक रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन में जमा कराते हुए कहा, PTI चेयरमैन की जिंदगी को खतरात लाक हैं, वो खुद भी इसका इजहार कर चुके हैं। इलेक्शन कमीशन अरकान ने कहा, चेयरमैन PTI जो कहते हैं आपको यकीन है कि सही कहते हैं। चेयरमैन PTI से आप लिखवा कर ले आए कि मैं माजरत करता हूँ। इलेक्शन कमीशन ने सेक्रेटरी वजारत दाखिला को तलब करते हुए समाअत 13 नवंबर तक मुलतवी कर दी। इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन PTI के आज के लिए प्रोडक्शन आर्डर जारी किए थे।
مغربی طاقتوں کی آشیرواد سے اسرائیل کی جانب سے غازہ میں نسل کشی جاری ہے۔ مزید حملوں میں 436 فلسطینی شہید ہو گئے، جن میں 182 بچے شامل ہیں۔ 7 اکتوبر سے جاری حملوں میں شہید بچوں کی تعداد 2055 ہو گئی۔ اسرائیلی فضائیہ کی جانب سے غازہ کے کیمپ پر رات گئے بمباری کی گئی، جس میں 182 بچوں اور درجنوں خواتین سمیت 436 فلسطینی شہید ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ خان یونس میں 3 خاندانوں کے 23 افراد شہید ہوئے۔ الفلوجہ میں 17 افراد سے جینے کا حق چھینا گیا۔ دیر البلح میں 10 افراد موت کی آغوش میں چلے گئے۔ بیت اللہیہ اور نوخادرہ کیمپ پر بھی بمباری سے 14 افراد شہید ہوئے۔ شیخ رضوان کے علاقے میں گھر کے باہر بم گرنے سے فلسطینی صحافی جاں بحق ہو گیا۔ حالیہ جنگ میں شہید فلسطینی صحافیوں کی تعداد 20 ہو گئی ہے۔ 3 مساجد پر بھی اسرائیلی طیاروں نے بمباری کی۔ 7 اکتوبر سے جاری حملوں میں شہید مساجد کی تعداد 31 ہو گئی ہے۔ 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں شہداء کی تعداد 5200 سے زائد ہو چکی، جس میں 2055 بچے اور 1100 خواتین شامل ہیں۔ کل زخمیوں کی تعداد 15000 سے زائد ہو چکی ہے، جنہیں ہسپتالوں میں دواؤں اور ایندھن کی قلت کے باعث مزید مشکلات کا سامنا ہے۔ غازہ میں 830 بچوں سمیت 1500 افراد لاپتہ بھی ہیں، جن کے ملبے تلے دبے ہونے کا خدشہ ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ مینار پاکستان کے جلسے میں ایسا لگ رہا تھا کہ نواز شریف اپنی سی وی پیش کر رہے ہیں۔ فیصل کنڈی نے کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کا احترام کرتے ہیں، عدالتیں صحیح ہو جائیں تو پاکستان ٹھیک ہو جائے۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ نواز شریف کو پاکستان آنے پر ویلکم کرتے ہیں، لیکن بڑی پارٹی کے لیڈر نے جلسے میں الیکشن کی بات نہیں کی۔ اسٹیٹ اسپانسرڈ جلسہ بلا وجہ ہوتے ہیں۔ پی پی رہنما نے مزید کہا، نواز شریف نے بار بار انتقام نہ لینے کی بات کی، ایسا لگ رہا تھا وہ اپنی سی وی پیش کر رہے ہیں۔ فیصل کریم کنڈی نے بھی کہا کہ خواجہ آصف کہہ چکے نون لیگ کا میچ فکس ہو چکا، میچ فکس کرنا سلیکٹ ہونا بڑا آسان ہے۔ انہوں نے سوال کیا، کیا چوتھی بار بھی نواز شریف سلیکٹ ہو کر آنا چاہتے ہیں؟ چاہیے تو یہ کہ نون لیگ کے قائد اس ملک کو ایک سسٹم دیں، عوام کو حق حکمرانی دیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ پولیو سے محفوظ پاکستان شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا خواب تھا، جسے حقیقت میں تبدیل کرنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کا سیاسی عزم پختہ اور ارادے مضبوط ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے پولیو کے خاتمے کے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا، قوم کو بلا شبہ آج بھی یاد ہے، یہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو ہی تھیں جنہوں نے پاکستانی بچوں کو زندگی بھر اپاہج بنانے والے مرض سے محفوظ رکھنے کے لیے ملک میں پہلی بار انسداد پولیو پروگرام کا آغاز کیا۔ انہوں نے کہا کہ رجت پرست قوتوں کی جانب سے انسداد پولیو پروگرام کی بڑی شدت سے مخالفت کی گئی، لیکن شہید محترمہ بے نظیر بھٹو بھی پیچھے ہٹنے والی نہیں تھیں۔ انہوں نے اسے بلا جواز مخالفت اور گمراہ کن پروپیگنڈے کے خلاف مزاحمت کا آغاز پولیو سے بچاؤ کے قطرے سب سے پہلے اپنی بیٹی اور میری چھوٹی بہن آصفہ بھٹو زرداری کو پلانے سے کیا۔ میرا یقین ہے ہر اس جنگ میں پاکستان کی فتح ناگزیر ہے جس کا آغاز اور قیادت محترمہ شہید بے نظیر بھٹو نے کی ہو۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سابقہ صوبائی حکومت کی کاوشوں کے نتیجے میں جولائی 2020 سے لے کر اکتوبر 2023 تک سندھ میں ایک بھی پولیو کیس سامنے نہیں آیا۔ رواں ماہ کے دوران ایک پولیو کا کیس سامنے آنا میرے لیے انتہائی تشویش کا باعث ہے۔ امریکہ کے سابق صدر باراک اوباما نے حماس اور اسرائیل جنگ کے حوالے سے اسرائیل کو خبردار کر دیا۔ باراک اوباما نے کہا کہ حماس کے خلاف جنگ میں اسرائیل کے کچھ اقدامات جیسے غزہ کے لیے خوراک اور پانی کی بندش فلسطینیوں کے رویوں کو نسلوں کے لیے سخت کر سکتے ہیں۔ سابق امریکی صدر نے کہا کہ یہ اقدامات اسرائیل کے لیے بین الاقوامی حمایت کو کمزور کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیلی حکومت کی جانب سے غزہ میں قید شہری آبادی کے لیے خوراک، پانی اور بجلی منقطع کرنے کے فیصلے سے نہ صرف بڑھتے انسانی بحران کو مزید خراب کرنے کا خطرہ ہے، بلکہ یہ فلسطینیوں کے رویوں کو نسلوں کے لیے مزید سخت کر سکتا ہے۔ باراک اوباما نے کہا کہ اسرائیل کی فوج حکمت عملی کا الٹا رد عمل آ سکتا ہے۔ انہوں نے اسرائیل کے اپنے دفاع کے حق کی حمایت کا اعادہ کیا۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے کہا ہے کہ امریکہ کا حماس کے ساتھ براہ راست رابطہ نہیں۔ واشنگٹن میں پریس بریفنگ کے دوران ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نے مزید کہا، خطے میں پارٹنرز کے ذریعے حماس تک پیغام پہنچاتے ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ حماس سے کہا ہے یرغمالیوں کو فوری رہا کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ غزہ میں امداد ملنا شروع ہو گئی ہے، چاہتے ہیں امدادی قافلے جاری رہیں۔ غزہ میں شہری و طبی سہولیات کی جگہوں کی حفاظت کے لیے طریقہ کار کو تیار کرنے پر کام کر رہے ہیں۔ افغانستان نے پہلی بار ورلڈ کپ میں پاکستان کو 8 وکٹوں سے شکست دے کر تاریخ رقم کر دی۔ پاکستان کا 283 رنز کا ہدف افغانستان نے 49 اوورز میں 2 وکٹوں کو نقصان پر بنا لیا۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کی یہ ٹورنامنٹ میں مسلسل تیسری شکست ہے، جبکہ افغانستان ون ڈے انٹرنیشنل اور ورلڈ کپ میں پہلی بار پاکستان کو ہرانے میں کامیاب ہو سکا ہے۔ میچ جیتنے کے بعد افغانستان 4 پوائنٹس کے ساتھ پوائنٹس ٹیبل پر 10ویں پوزیشن سے 6 نمبر پر آ گیا ہے، جبکہ پاکستان 5ویں پوزیشن پر برقرار ہے۔ رواں ٹورنامنٹ میں پاکستان افغانستان
دونوں 5-5 میچز میں سے 3-3 ہارے ہیں اور 2-2 میچز میں کامیاب ہوئے ہیں۔